नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा जअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर आमीन या रब्बल आलमीन। जो लास्ट सेशन था हमारा सूरह आले इमरान का, उसमें जो आयत हमने कवर की थी वो 152 से लेके 159 तक की थी। तो उनका एक रीकैप देख लेते हैं। उहुद की शिकस्त की वजूहात पर बात की गई थी कि अमीर की नाफरमानी हुई, डिसिप्लिन टूटा तो अफरा तफरी फैल गई मुसलमानों की जमात में। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पुकार रहे थे, लेकिन अफरा तफरी इस हद तक फैली हुई थी कि कोई तवज्जो नहीं दे पा रहा था। फिर ये है कि उसके बाद जो सिचुएशन हुई कि अल्लाह ताला ने जिसको कहा कि गम पर गम दिए गए, यानी एक तो शुहदा की तादाद जो है वो 70 तक पहुँच गई। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शहादत की खबर भी आ गई थी, यानी अफ़वाह फैल गई थी। फिर मुसलमान बहुत ज़्यादा 70 मुसलमान जो हैं वो शहीद हुए, 70 मतलब इससे भी कुछ ज़्यादा ज़ख्मी भी हो गए। ज़ख्मियों की तादाद तो इससे भी बल्कि ज़्यादा थी। तो अब ये है कि इस सिचुएशन में ज़ाहिर है कि एक वॉर सिचुएशन है, लेकिन अल्लाह ताला ने ये बताया कि मोमिनों के एक ग्रुप पर अल्लाह ताला ने एक मुअज्जज़ाती नींद तारी की। नींद तो नहीं कह सकते, ऊँघ थी जिसने उनको रिलैक्स कर दिया। लेकिन ऑन द कॉन्ट्रेरी मुनाफिकीन का जो ग्रोह था, अ, उन्होंने इस एक्सपीरियंस को नहीं फ़ील किया और वो जाहिलियत के गुमान कर रहे थे। और वो गुमान क्या थे कि अगर जंग ना होती तो लोग कत्ल ना होते, अगर ऐसा ना होता तो वैसा ना होता, इस तरह की बातें करते थे। तो ये जितना भी वाक़या हुआ, ज़ाहिर है कि मुसलमानों के लिए काफ़ी स्ट्रेसफुल सिचुएशन बन गई थी, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया कि इससे लोगों के दिलों की बातें ज़ाहिर हो गईं। यानी हकीकत ज़ाहिर हो गई कि कौन क्या है। और फिर हमने अल्लाह ताला की राह में कत्ल होने की फ़ज़ीलत पढ़ी थी। और फिर आखिर में रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार को एक लीडर के तौर पर हमने डिस्कस किया था। ख़ास तौर पर लीडरशिप क्वालिटी इन द टाइम ऑफ क्राइसिस, क्योंकि ये क्राइसिस का वक़्त था, टीम को मुत्तहिद रखने की ज़रूरत थी। ज़ाहिर है टीम से गलती तो हुई थी, डिसिप्लिन तोड़ा, नाफ़रमानी हुई, लेकिन इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट फिर किस तरह से हमने देखा कि चीज़ों को कवर किया गया, तो हमारे लिए बहुत बड़ी रहनुमाई है उस चीज़ के अंदर भी। आज हम इंशाल्लाह स्टार्ट करेंगे। मैं अपनी स्क्रीन आपके साथ शेयर कर लूँ, मुझे प्लीज़ बताइएगा कि आपको 160 से 171 तक की आयत नज़र आ रही है आपकी स्क्रीन पर? जी, आ रही हैं। ठीक है जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, सूरह आले इमरान आयत नंबर 60। इन यंसुरकुमुल्लाहु फला गालिब लकुम व इन यख्ज़ुलकुम फमन ज़ल्लज़ी यंसुरुकुम मिन बादी व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। अगर अल्लाह तुम्हारी मदद करे तो कोई तुम पर गालिब आने वाला नहीं, और अगर वो तुम्हें छोड़ दे तो कौन है जो उसके बाद तुम्हारी मदद करे। और अल्लाह ही पर चाहिए मोमिनों को कि वो भरोसा करें या तवक्कुल करें। इसमें एक लफ्ज हम डिस्कस करेंगे गालिबा, उसको अंडरलाइन कीजिए, और एक अगला यखजुलकुम, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो वैसे तो आयत का मज़मून साफ-साफ बता रहा है कि क्या माना है कि अल्लाह ताला, ज़ाहिर है कि एक एक फ़ॉर्मूला दिया जा रहा है ना कि अगर अल्लाह ताला मददगार है तो फिर किसी और की मदद की ज़रूरत भी नहीं रहती, और वही मदद हर चीज़ के ऊपर गालिब आ जाती है। लेकिन अगर उसी की मदद साथ ना हो, पूरी दुनिया भी मदद कर ले, तो उससे कोई फ़ायदा नहीं होता। गालिबा को देखिए, ये लफ्ज़ गलबा से है, जब कोई आप पर कब्ज़ा कर ले और वो कुछ करवाए जो उसकी मर्ज़ी हो, ठीक है? और अगला लफ्ज़ था कि यख़्ज़ुलकुम। यख़्ज़ुल जो है वो ख़ुज़ूल से है, ऐसा दोस्त जो आपको सख्त ज़रूरत में, सख्त मुश्किल में छोड़ जाए। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर तुमने अहकामात को ना माना तो मैं तुम्हें उस वक़्त छोड़ दूँगा जब तुम्हें मेरी मदद की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होगी। और अगर अल्लाह ही छोड़ दे तो क्या कोई और है जो तुम्हारी मदद करने की जुर्रत भी कर सके। व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मोमिनून, और चाहिए मोमिनों को कि अल्लाह ही की मदद पर भरोसा करें। लेकिन ज़ाहिर है उसकी मदद एक प्रोसेस के ज़रिए आती है, जिसको हमने पहले भी डिस्कस किया है। आगे देखिए, वमा काना लिन्नबिय्यि अन यगुल वमन यगलुल यअति बिमा गल्ला यौमल क़ियामह तुम्मा तवफ़्फ़ा कुल्लु नफ्सिम मा कसबत व हुम ला युज़लमून।
اور نہیں ہے کسی نبی کے لیے کہ وہ خیانت کرے، اور جو کوئی خیانت کرے گا وہ اس خیانت کو قیامت کے دن لے کر آئے گا، پھر ہر نفس کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا جو کچھ اس نے کمایا، اور وہ ظلم نہ کیے جائیں گے۔ اس کے اندر ایک لفظ ہے یغل، وما کان لنبی ان یغل، اس کو انڈر لائن کرنا ہے۔ یہ جو یغل ہے نا، یہ اس میں سے دو افعال نکلتے ہیں کہ دو فعل ہیں، ایک ہے غل، غین کے نیچے زیر، اور ایک ہے غل، غین کے اوپر پیش۔ دونوں کو دیکھیں گے۔ غل کا مطلب ہوتا ہے رقم کا چوری کرنا، جیسے بیت المال سے رقم چوری کرنا یا قومی خزانے سے رقم چرا لینا۔ پھر خیانت کے بھی معنی میں آتا ہے اور بد عہدی کے معنی میں بھی آتا ہے، کیا؟ غل۔ اور لفظ غل اس کا مطلب ہوتا ہے دنیا کی محبت کی وجہ سے لوگوں کو اس طرح لوٹنا کہ ان کو معلوم ہی نہ ہو کہ انہیں لوٹا جا رہا ہے، جیسے کہ ایکسٹرا ٹیکسز لگا دینا، گیس یا بجلی کے بل آ رہے ہیں، کوئی نہ کچھ ایکسٹرا سر چارجز لگے ہوئے ہیں جس کی سمجھ بھی نہیں آ رہی کہ کیوں لگ رہے ہیں۔ یہ آج کل ہو رہا ہے ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے؟ تو یعنی غیر محسوس طریقے سے لوگوں کو لوٹنا شروع کر دینا۔ تو یہ جو لفظ ہے نا یا غلہ، یہ دونوں معنوں میں استعمال ہو سکتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ کوئی نبی ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ خیانت کرے، ٹھیک ہے؟ اب یہ جو ترجمہ تو میں نے آپ کے سامنے پڑھ لیا، اس کا نا ایک بیک گراؤنڈ ہے، اس کو سمجھ لیتے ہیں کہ یہ منافقین کا ایک پروپیگینڈا تھا، اور منافقین کے سردار کا نام کیا تھا؟ عبداللہ بن ابی۔ وہ خود دنیا کی لالچ کا شکار تھا، لیکن الزام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر لگاتا تھا تاکہ مسلمانوں کے دل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے برے ہو جائیں۔ اب الزام کیا تھا منافقین کا؟ کہ ہم نے اس شخص یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر بھروسہ کیا، اس کی ہاتھ پر بیعت کی، اس کو سیاہ سفید کا مالک بنایا، لیکن اس نے ہمارے اعتماد کا غلط فائدہ اٹھایا اور اپنے ذاتی مقاصد کے لیے ہمارے جان و مال کو داؤ پر لگا دیا۔ ہم نے تو کہا تھا کہ جنگ مدینہ کے اندر رہ کر لڑو، مگر انہوں نے پرواہ نہیں کی، نامناسب مقام منتخب کر کے لوگوں کو دشمنوں کے ہاتھوں مروا دیا، یعنی قوم سے غداری کی۔ اب آپ کو وہ غل اور غل سمجھ میں آئے گا پیچھے، ٹھیک ہے؟ قوم سے غداری۔ تو اس الزام کا جواب اللہ تعالیٰ دے رہے ہیں کہ نبی جو بھی قدم اٹھاتا ہے اللہ کی رضا کی طلب میں اٹھاتا ہے اور اس کے احکامات کے دائرے کے اندر اٹھاتا ہے، اور خیانت کرنے کی سزا اللہ تعالیٰ نے بتائی ہے کہ قیامت والے دن جس چیز کی بھی خیانت کی ہوگی، چاہے جتنی بھی وہ چیز ہوگی، انسان اس کو اپنے اوپر کندھوں پر اٹھا کر لائے گا قیامت والے دن۔ اور یہ جو بات ہے نا کہ ہر ایک کو پورا پورا بدلہ دیا جائے گا اور کوئی ظلم نہ کیا جائے گا، یعنی ایسا نہیں ہوگا کہ اچھے اچھے کام کیے ہیں تو بدلے میں کچھ نہیں مل رہا، یا برے کیے ہیں تو مل رہا ہے جی کیونکہ ہم نے رشوت کھلا دی ہے۔ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہوگا، اللہ کی عدالت میں ایسا کچھ نہیں ہونے والا، تو کسی کے اوپر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ اب یہاں پہ ایک چیز دیکھیے کہ خیانت کرنا چاہے وہ غل کے معنوں میں ہو یا غل کے معنوں میں، جو کہ بہت عام ہو چکا ہے آج کل، اس کا بوجھ انسان اٹھایا ہوا سب کے سامنے چل رہا ہوگا، اور ہر ایک کو نظر آ رہا ہوگا کہ اس نے دنیا میں یہ خیانت کی تھی، اس لیے یہ اٹھا کے لائے۔ اور اللہ تعالیٰ نے نبی کے حوالے سے یہ بات کی ہے کہ کوئی بھی استثناء نہیں ہے اس معاملے میں۔ آگے دیکھتے ہیں 162 کو، افمن اتبع رضوان اللہ کمن باء بسخط من اللہ ومأواہ جہنم وبئس المصیر۔ کیا بھلا وہ جو اللہ کی رضا کی پیروی کرے اس کی طرح ہو سکتا ہے جو پلٹے اللہ کی طرف ساتھ ناراضگی کے، اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہو، اور کتنی بری ہے لوٹنے کی جگہ۔ اچھا، یہاں پہ آپ دیکھیے کہ دو آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ دو کریکٹرز ہیں نا، ایک وہ جو اللہ کی رضوان چاہتا ہے اور ایک وہ جو اللہ کی ناراضگی حاصل کر رہا ہے۔ تو وہ جو اللہ کی رضوان چاہتا ہے نا، اس سے مراد نبی ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک لفظ یہاں پہ یوز ہوا ہے رضوان اللہ، ایک ہوتا ہے اللہ کی رضا، ٹھیک ہے، جس کو ہم رضا اللہ کہہ سکتے ہیں، لیکن یہاں پہ کیا ہے؟ رضوان اللہ۔ تو رضوان جو ہے نا وہ مبالغے کا صیغہ ہے، یعنی اللہ کو بہت زیادہ بہت زیادہ بہت زیادہ راضی کرنے کی خواہش رکھنا۔ اور بسخط ان کا جو لفظ ہے، یہ لفظ غصے کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی ناراضگی کے لیے، لیکن یہ ناراضگی بڑی اسپیسیفک ہے، یہ عام ناراضگی نہیں ہے، اس کو نوٹ کرنا پڑے گا۔ ایسی ناراضگی جو کسی اتھارٹی کی کسی ماتحت سے ہو، جیسے کوئی باس اپنے امپلائی سے ناراض ہو جائے یا غصہ کرے، یا ماں باپ جو ہے وہ بچے سے ناراض ہو جائے، یا ٹیچر اسٹوڈنٹ سے ناراض ہو جائے، تو یہ سخط ہوتا ہے۔
لیکن اگر کیس الٹا ہو کہ امپلائی باس سے ناراض ہو جائے یا بچہ ماں باپ سے ناراض ہو جائے یا اسٹوڈنٹ ٹیچر سے ناراض ہو جائے، اس کو سخت نہیں کہیں گے، ٹھیک ہے؟ سخت کیا ہے؟ اتھارٹی ناراض ہو. تو یہاں اللہ کی اتھارٹی مراد ہے. جو تو وہ جو اللہ کو ہر قیمت پر، یعنی وہ جس کی ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بات کرے چل رہی ہے یہاں پہ، کہ اللہ کو ہر قیمت پر وہ نبی جو ہے وہ راضی رکھنا چاہتا ہے. وہ اس شخص کی طرح کیسے ہو سکتا ہے جو اللہ کا غصہ یا ناراضگی چاہے؟ غصہ یا ناراضگی کیسے ملتی ہے اللہ کی؟ خیانت کی بات ہوئی ہے نا پیچھے، اگر خیانت کرتے تو اللہ کا غصہ اور ناراضگی ملتی. حالانکہ آپ دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ایک لیڈر ہیں، اور لیڈر خود بھی اتھارٹی والا ہوتا ہے، مگر وہ اپنے آپ کو اللہ کا عاجز بندہ سمجھتے ہیں، اور وہ صرف اپنے رب کی رضوان چاہتے ہیں. اور جو اللہ کی ناراضگی لینے والا ہے وہ کیا کرتا ہے؟ پھر کیا ہے؟ وہ جہنم ڈیزرو کرتا ہے. وہ بیس المصیر، اور بہت بری ہے لوٹنے کی جگہ. مصیر جو ہے نا، اس کو دیکھیں گے، یہ جو لفظ ہے یہ یعنی ایک فعل ماضی ہوتا ہے، ایک مضارع ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے؟ ماضی میں یہ سارا سے نکلتا ہے اور مضارع میں یہ یسیرو سے نکلتا ہے. تو ترجمہ اس کا لوٹنے کی جگہ ہی میرے پاس بھی لکھا ہوا ہے. لیکن ایک اور لفظ عربی کا ہے رجعن. رجعن، رجوع کرنا نہیں کہتے جس کو، رجعن، اس کا مطلب ہے لوٹنا. تو یہ کس طرح کا لوٹنا ہے پھر؟ مسیر. سارا کا مطلب بھی لوٹنا ہے. تو فرق کیا ہے؟ جو سارا ہے نا، اس میں یعنی مسیر کے اندر وہ معنی پایا جاتا ہے کہ جس میں کسی نتیجے پہ پہنچنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ یعنی نتیجے پر پہنچ، یعنی اس جگہ جہاں آپ بہت کچھ کر کے پہنچتے ہیں، مطلب کچھ عمل، جیسے جیل میں پہنچ جانا نا، تو ظاہر ویسے تو نہیں پہنچ جاتے. تو پھر اس کے بعد کیا ہے؟ اب جیل تو دنیا کی جیل ہے نا، تو اور بات ہے، لیکن آخرت کی بات ہوتی ہے یہاں پہ. تو پھر کام کرنا بند ہو جاتا ہے وہاں پہ، پھر مزید کسی بھی عمل کی گنجائش نہیں رہتی. تو دنیا کی بھاگ دوڑ کے بعد اب وہ جہنم پہنچیں گے، یعنی اتنے زیادہ برے کام کرنے کے بعد، اور وہاں پہ اعمال کا کھاتہ بند ہو جائے گا. پھر 163 دیکھتے ہیں، ہم درجات عند اللہ، وہ مختلف درجوں میں ہیں اللہ کے نزدیک. واللہ بصیر بما یعملون، اور اللہ خوب دیکھنے والا ہے اس کو جو وہ عمل کرتے ہیں. تو کون ہے درجوں میں؟ یہی جو جہنم میں پہنچیں گے، یعنی منافقین ہی کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ. جس طرح جنت کے درجے ہیں نا، اسی طرح جہنم کے بھی درجے ہیں. اور جنت کے درجوں کا یہ ہے، اور جہنم کے درجوں کا بھی یہی اسی طرح کی سچویشن ہوگی کہ اپنے اعمال کی بنا پر درجہ ملے گا. یعنی ٹاپ موسٹ درجہ جو جنت کا ہے وہ جنت الفردوس ہے. تو جنت کے جو ہیں وہ 8 درجے ہیں، جہنم کے 7 درجے ہیں. اور منافقین جو ہے نا، وہ سب سے نچلے درجے میں ہوں گے. قرآن پاک میں ہمیں پتہ چلتا ہے، اس کو کہتے ہیں درک الاسفل. منافقین جو ہے نا وہ وہاں پر ہوں گے. اور یہ کیوں درجات دیے جائیں گے؟ اپنے اچھے یا برے اعمال کی بنیاد پر. تو یہاں تک ہم نے یہ دیکھا کہ منافقین کے بارے میں. اب یہ ہے کہ 164 میں دیکھتے ہیں آگے کہ کیا سچویشن ہے یہاں پہ. اب آپ دیکھیے کہ ایک سچویشن چل پڑی ہے نا کہ مسلمان جنگ ہار چکے ہیں. یہ ساری جنگ کے بعد کی بات ہو رہی ہے، بعد کی کامنٹری ہے. جنگ ہار چکے ہیں، منافقین بھی اس طرح کی باتیں ایک طرح کا پروپیگینڈا کر رہے ہیں. اب ظاہر ہے مسلمان بھی سن رہے ہیں یہ باتیں، تو کہیں نہ کہیں اثر تو ہو جاتا ہے مائنڈ میں. اگر نہیں بھی، یقین بھی نہ ہو، تو ایک شک کی کیفیت آ سکتی ہے، کیونکہ ہر ایک کا ایمان ایک جیسا نہیں ہوتا. تو اس سچویشن میں اب کیا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اپنی ایک نعمت یاد کروا رہے ہیں. دیکھتے ہیں وہ کون سی نعمت ہے. 164 میں دیکھیے، لَقَدْ مَنَّ اللَّهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ، البتہ تحقیق احسان کیا اللہ نے مومنوں پر. یہ جو لفظ ہے نا لقد، اس کو ذرا پہلے دیکھ لیتے ہیں. یہ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا قرآن پاک کے جب آپ تلاوت بھی کر رہے ہوتے ہیں تو بھی یہ لفظ نظر آتا ہے. دیکھیں، قد کا اطلاق جو ہے نا وہ اس بات پہ ہوتا ہے جو حتمی ہو، جس میں کسی شک و شبے کی گنجائش نہ ہو، یعنی تاکید کا انداز کہا جاتا ہے اس کو تفسیر کی زبان میں. اس کے اوپر لام بھی شامل ہو گیا ہے، لام تاکید کہتے ہیں اس کو، یعنی ڈبل تحقیق ہے، ڈبل تاکید ہے، سوری، ٹھیک ہے. ترجمہ اس کا البتہ تحقیق ہے. لیکن جہاں پہ بھی کہیں پہ قد کا لفظ نظر آتا ہے، کہیں پہ لقد کا لفظ نظر آتا ہے. اسی طرح نون مشدد بھی جہاں پہ آتا ہے وہاں پہ بھی کیونکہ ہم لینگویج سے اس طرح سے آگاہ نہیں ہے، اس لیے یہ باتیں تھوڑی تھوڑی ہم ساتھ ساتھ ڈسکس کرتے چلے جائیں گے تاکہ تھوڑا اندازہ ہمیں ہوتا جائے. تو کیا ہے لقد، یعنی البتہ تحقیق، بیونڈ اینی ڈاؤٹ، بہت زیادہ تاکید سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں. من اللہ علی المومنین، مننا کو بھی انڈر لائن کیجیے. اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر احسان کیا. اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، جب اس نے ان میں سے، ان کے نفسوں میں سے ایک رسول بھیجا.
यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, वो इन पर आयात की तिलावत करता है, उसकी आयात की तिलावत करता है, वो उन्हें पाक करता है और वो उन्हें किताब और हिकमत सिखाता है। व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन, और बेशक इससे पहले तो वो अलबत्ता खुली गुमराही में थे। मन्ना को देखना था सबसे पहले, ठीक है। मन्ना का मतलब होता है, जैसे एहसान किया लिखा हुआ है मेरे मुसहफ में ना, आपके भी शायद ऐसे ही लिखा हो, लेकिन इसका मतलब होता है एहसान जतलाना, ठीक है। देखिए, एहसान करना अलग होता है और एहसान करके एहसास दिलाने को एहसान जितलाना कहते हैं, ये दो अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। तो मन्ना का मतलब होता है एहसान जितलाना। तो यहाँ अल्लाह ताला अपने एहसान को जो उसने मोमिनों पर किया है उसको जतला रहे हैं। और वो क्या है वो एहसान? इद बाअसा फीहिम रसूलम मिन अनफुसिहिम, जब अल्लाह ताला ने एक रसूल इन्हीं के नफ्सों में से भेजा। इन्हीं के नफ्सों में से भेजने की क्या मतलब है कि अरबों में रसूल आए और रसूल भी अरब थे, तो उन्हीं में से आए ना, उन्हीं की बिरादरी में से, उन्हीं की कौम में से आए। अब देखिए कि इससे पहले कि हम डिटेल में जाएं, पीछे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौम के साथ बदअहदी का या खयानत का इल्जाम लगाया गया है, जिससे अल्लाह ताला ने इस आयत में ना सिर्फ उनको बरी किया है बल्कि इनकी बेइज्जत को कौम पर और इंसानियत पर एक एहसान अजीम भी करार दिया। तो एहसान के तीन पहलुओं को उजागर किया है। पहला पहलू कौन सा है कि खुद उन्हीं में से एक रसूल भेजा। दूसरा क्या है? यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम, वो उनके ऊपर उसकी तिलावत करता है आयात की, यानी उसकी आयात की तिलावत करता है और वो उन्हें पाक करता है। और तीसरा है वयुअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, और वो उन्हें किताब और हिकमत सिखाता है। यतलू अलैहिम आयाती, आयात को पढ़ना ये तो सिंपल है, हम पहले भी कहीं ये पढ़ चुके हैं, वैसे अभी आएगा भी रेफरेंस। लेकिन ये जो तज़किया करना जिसमें लिखा हुआ है ना युज़क्कीहिम, इसका इसका मतलब होता है साफ करना, पाक करना। ज़ाहिरी नहीं, दिलों की पाकीज़गी को कहते हैं, तज़किए नफ्स का लफ्ज़ शायद आपने सुना होगा। तो इसमें क्या करते हैं, रसूल क्या करता है, इनके दिलों को तैयार करता है। कैसे? इनके दिलों से इखलाकी बुराइयों को, बुरे ख़यालात को और उनकी पर्सनैलिटीज़ में से बुरी आदत को निकाल कर, ताकि दिल फ्लरिश करें, दिल नशो-नुमा पाएँ। और क्यों नशो-नुमा पाएँ? ताकि वो अगले स्टेप के लिए तैयार हो जाएँ। और ये रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये काम कैसे करते थे? किस तरह तज़किया करते थे? आयात सुना-सुना कर, कुरान की आयात सुना-सुना कर। तो हम भी जब अल्लाह ताला की आयात सुनते हैं ना, तो हमारे दिल भी तो रिफ़ाइन होते हैं, तो हम सब फ़ील करते हैं इस बात को। और फिर हमारी सोच भी पाक होती है और हम तैयार हो जाते हैं कि अल्लाह ने हमें क्या हुक्म देना है, हम उसको करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो मकसद क्या है इन चीज़ों का? कि दिलों को आयात के साथ दिलों का तज़किया करना। क्यों? क्या कि दिल नेक्स्ट स्टेप के लिए तैयार हो जाएँ। और नेक्स्ट स्टेप क्या है? वयुअल्लिमुहुमुल किताब, उनको किताब सिखाता है। किताब से मुराद लॉ भी होता है, जिसको हम अपनी ज़ुबान में यानी शरीयत कहते हैं। और फिर हिकमत सिखाता है। देखिए, कानून तो सीख लिया, सारी शिक्के भी याद कर ली ज़ुबानी, लेकिन हिकमत क्या है अब उसमें कि जहाँ पे आप उसको अप्लाई करना है, वहाँ अप्लाई भी करें। ये नहीं है कि अप्लाई करने का टाइम है तो अच्छा हमें तो आयत ही भूल गई है। नहीं, ये बात नहीं होगी। ठीक है? बिकॉज़ इल्म अल्लाह बहुत सारे लोगों को देता है, हिकमत हर एक को नहीं देता। हिकमत वो होती है कि इल्म का सही वक़्त पर सही इस्तेमाल कर लेना। तो वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिखाया। और व इन कानू मिन क़ब्लु लफ़ी ज़लालिम मुबीन, और अलबत्ता इससे पहले तो वो गुमराही में थे। ये आयत सूरतुल बकरा में गुज़र चुकी है, जो कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दुआ थी। मैं आपके लिए रेफ़रेंस कोट कर रही हूँ, अगर आप उसको खोल भी सकें ना, 129 नंबर आयत थी ये। मैं उसको पढ़ती हूँ, आपके ऊपर 2 आयत पढ़ूँगी, ठीक है? एक में हज़रत इब्राहीम ने जो दुआ माँगी है वो मैं बताऊँगी आपको। पहली 129 अल बकरा, रब्बना वबअथ फ़ीहिम रसूलन मिनहुम यतलू अलैहिम आयातिक व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व युज़क्कीहिम इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। आप देखिए अल्फाज भी मिलते-जुलते हैं। क्या इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ माँगी थी? ऐ हमारे रब, इनमें से एक रसूल भेज, इन्हीं में से जो उन पर तेरी आयात को पढ़े, उन्हें किताब और हिकमत सिखाए और उनका तज़किया करे। तज़किया की बात उन्होंने आखिर में की थी। इन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, बेशक कि तू बहुत ज़्यादा अथॉरिटी वाला है और बहुत हिकमत वाला है। अब ये दुआ जब कबूल हुई ना, तो अब देखिए आयत नंबर 151 अल बकरा की ही। अब उसमें तरतीब में फ़र्क आएगा। अल्लाह ताला ने दुआ को कबूल किया, लेकिन तरतीब में फ़र्क आया है। क्या? कमा अरसलना फ़ीकुम रसूलन मिनकुम यतलू अलैकुम आयातिना, और इसी तरह हमने भेजा
तुम में एक रसूल तुम्ही में से वो पढ़ता है तुम पर हमारी आयात को, व युज़क्कीकुम और वो तज़किया करता है तुम्हारा, व युअल्लिमुकुमुल किताब वल हिकमा और वो तुम्हें सिखाता है किताब और हिकमत, व युअल्लिमुकुम मा लम तकूनु तालमून और वो तुम्हें सिखाता है वो कुछ जो तुम नहीं जानते थे। तो आप देखेंगे ये तरतीब जो है ना, जिसमें पहले क्या बात है, आयात को पढ़ने की, फिर तज़किया, फिर किताब और फिर हिकमत, ये तरतीब है। तो अभी जो हम आयत पढ़ रहे हैं, ये वाली आयत नंबर 164, इसमें यही तरतीब है। ठीक है? तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दुआ माँगी थी उसको अल्लाह ताला ने कबूल किया, लेकिन तरतीब को दुरुस्त कर दिया, बिकॉज़ स्टेप्स इसी तरह से ही, जिस तरह से मैंने बताया कि वो बनते हैं। और अगर आपने वो लेक्चर, तो आप लोग थे मेरे ख़्याल से सारे, जब आपने वो क्लास अटेंड की थी, लेकिन अगर आपने मिस किया है तो आप पीछे जाके देख सकते हैं। अच्छा जी, एक और अहम बात कि ये जंग की कमेंट्री करते-करते ये आयत क्यों आ गई? क्योंकि जंग में इस वक़्त जब आप जंग हार रहे होते हैं ना, तो नज़रों से जंग करने का मकसद ओझल हो सकता है। क्योंकि वो एक और तरह की स्ट्रेसफुल, एक मुसीबत वाली सिचुएशन बन जाती है जंग हारना, और वो जो बन गई थी ओहद में, हमने देखा भी। तो अल्लाह ताला मुसलमानों को अपना एहसान अज़ीम रिमाइंड करवा रहे हैं कि जिस लीडर के ज़ेरे निगरानी तुम जंग कर रहे हो, वो क्यों भेजा गया था, ठीक है? और इंसान जब जब अल्लाह ताला एहसान का ज़िक्र करे, तो और इंसान को याद कराए अपना एहसान, तो फिर क्या करना चाहिए इंसान को? उसको शुक्रगुज़ार होना चाहिए, क्योंकि जंग हारने की सूरत में कुछ कंप्लेंट्स आ सकती थी सहाबा किराम की तरफ से, और मुनाफिकीन भी इस तरह की बातें कर रहे थे, तो अल्लाह ताला ने सबको अपना एहसान याद करवाया है। और नबी के आने और बताया कि नबी के आने से पहले मिन क़ब्ली लफ़ी दलाल मुबीन, तुम तो खुली गुमराही में से थे, यानी सच्चाई से, ज़िंदगी के मकसद से बेखबर थे, जो अब तुम्हें रसूल के ज़रिए दिया जा रहा है। ठीक है जी? 165 को देखिए। अवलम्मा असाबतकुम मुसीबतुन क़द असबतुम मिथलैहा। देखिए क़द का लफ्ज़ आया यहाँ पे, ठीक है? क्या भला जब तुम्हें मुसीबत पहुँची, कौन-सी मुसीबत? ये जो ओहद में पहुँची। तहकीक असबतुम, पहुँचाई तुमने, मिथलैहा, इससे दुगनी। ये जो मुसीबत तुम्हें पहुँची है, तुम तो इससे दुगनी पहुँचा चुके हो एक और गिरोह को। कुल तुमने कहा अन्ना हादा, ये कहाँ से आ गई? कुल कह दीजिए हुआ मिन इंदी अनफुसिकुम, ये तुम्हारे अपने नफ्सों की जानिब से है। इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर, तो अल्लाह ताला तो हर चीज़ के ऊपर कुदरत रखने वाला है। यहाँ पे जो लफ्ज़ आया ना, असाबतकुम मुसीबतुन, असाबतकुम को देखिए। असाबा का मतलब होता है तीर का सही निशाने पर लगना। तो अब यहाँ पे अल्लाह ताला बता रहे हैं कि मुसीबत की वजह क्या थी ना? तो जो मुसीबत यानी अ, अच्छा, तीर का निशाने पर लगना का मतलब आप मुसीबत के साथ कैसे लिंक करेंगे कि वो मुसीबत बिल्कुल टारगेट पे आके लगी है, जो कि तुम्हारे लिए थी और वो तुम्हें पहुँच गई। ठीक है? अब देखो ये मुसीबत अल्लाह ताला कह रहे हैं वैसी ही है, जो तुम एक कौम को बदर की लड़ाई में पहुँचा चुके हो, और वो तो इससे डबल थी, जो तुम्हें पहुँची है। तुम्हारे 70 हो गए हैं, शहीद हो गए हैं। उनके तुमने 70 कत्ल किए थे और 70 कैदी भी बना लिए थे। तो क्योंकि ये लोग तो मक्का से आए थे, अहले कुरैश, तो ये कैदी इन्होंने नहीं बनाए थे, यूँ ही वापस चले गए। तो तुम इतने घबरा गए, और तो फिर अल्लाह ताला ने क्या कहा कि ये तुम जो पूछते हो ना कि कहाँ से आ गई ये मुसीबत, हम तो मुसलमान हुए थे, हमें तो जन्नत के वादे दिए गए थे, तो अब ये मुसीबत कहाँ से आ गई? हमें तो जीत ही मिलनी चाहिए थी। तो अल्लाह ताला ने कहा ये तुम्हारी अपनी वजह से आई है, तुम्हारी अपनी गलती की वजह से आई है, तुमने अमीर की बात नहीं मानी, तुमने डिसिप्लिन तोड़ा, तुम दरा छोड़कर नीचे आ गए और अफरा-तफरी फैल गई। और इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन कदीर का मतलब है अल्लाह फ़तह और शिकस्त दोनों पर कादिर है। वो तुम्हें फ़तह भी दे सकता था, शिकस्त भी। अब शिकस्त दी है तो वो फ़तह भी तुम्हें दे सकता था, लेकिन उसे ये भी तो देखना है कि तुम क्या कर रहे हो, ठीक है? आगे देखिए 166 में, वमा असाबकुम यौमल तक़ल जमआनी फ़बिइज़्निल्लाह। तो जो कुछ तुम्हें पहुँचा जिस दिन 2 जुमातें आमने-सामने हुईं, बस अल्लाह के इज़्न से था। वलियअलमल मोमिनीन, ताकि वो मोमिनों को जान ले। तो ये उसी मज़मून को ही आगे कैरी किया जा रहा है कि ओहद की जंग की बात हो रही है, जहाँ पे 2 जमातें आमने-सामने हुई थी, और अल्लाह ताला ने कहा कि ये तुम्हारी आज़माइश के लिए था। क्या जान ले? अल्लाह तो जानता ही है ना, वैसे तो अल्लाह जानता ही है। लेकिन ये है कि ऑन द सरफेस वो कहते हैं ना, क्रिस्टल क्लियर कर दे बात, सबको नज़र आए। कि खालिस मोमिन अलग हो जाएँ और मुनाफिक अलग हो जाएँ, और ये सब अल्लाह की मर्ज़ी से ही हुआ। 167, वलियअलम अलज़ीना नाफ़क़ू, और ताकि वो जान ले इनको जिन्होंने मुनाफ़िकत की।
वकील लहुम तालू कातिलू फी सबीलिल्लाह अव इदफऊ, और कहा गया उन्हें कि आओ जंग करो अल्लाह के रास्ते में या दिफा करो। कालू, उन्होंने कहा, लौ नालमू कितालन लत्तबानाकुम, अगर हम जानते होते जंग करना तो तुम्हारी जरूर पैरवी करते। हुम लिल कुफ्री यौमाइदिन अक़रबु मिनहुम लिल ईमान, वो उस दिन ईमान से ज्यादा कुफर के नजदीक थे। यकूलूना, वो कह रहे थे, बी अफवाहिम, अपने मुंहों से, मा लैसा फी कुलूबिहिम, जो कि इनके दिलों में नहीं था। वल्लाहु आलमु बिमा यक्तुमून, और अल्लाह खूब जानता है वो जो छुपाते हैं। अब यहाँ पे देखिए पहली बात, वलियालम अल्लज़ीना नाफकू, ताकि अल्लाह जान ले उनको जिन्होंने मुनाफिकत की। कुरान में कहीं पे भी ना मुनाफिकीन को डायरेक्ट खिताब नहीं किया अल्लाह ताला ने। जैसे कि अल्लाह ताला ने काफिरों को खिताब किया है, लेकिन वो भी कुल के सीगे में किया है ना, कि कुल या अय्युहल काफिरून, कह दीजिए कि ए काफिरों, या अहलल किताब, अल्लाह ताला ने अहले किताब से बात करके खिताब किया है इस अंदाज में। लेकिन कहीं पे भी कुरान पाक में ये नहीं कहा या अय्युहल्लज़ीना नाफकू, ए लोगो जो जिन्होंने मुनाफिकत की। उनसे खिताब भी उसी सीगे में होता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, क्योंकि कानूनी तौर पर तो वो भी मुसलमान कहलाए जाते हैं, बिकॉज जो ज़ाहिरी रिचुअल्स होते हैं, रिलीजियस रिचुअल्स, वो अदा कर रहे होते हैं। अब ये तो फिर ये है कि वो उनके ईमान का ताल्लुक तो चूंकि दिल से है ना, तो अब दिल को तो वो हर कोई नहीं देख सकता। अल्लाह ताला तो दिल पे कमेंट कर सकते हैं, लेकिन हम इंसान तो नहीं कर सकते कमेंट। तो आप देखिए कि अल्लाह ताला ने इनको खिताब ना करके भी एक तरह से अपनी रहमत दिखाई है कि इनका पर्दा चाक नहीं किया, इनके लिए शील्ड बनाई है। अच्छा जी, जंग के मुश्किल वक्त में मुनाफिकीन को एक्सपोज किया, और यहाँ पे और उनकी इम्प्योरिटीज को करना जरूरी भी था, इसलिए कि अब ओहद में तो शिकस्त हो गई है, लेकिन दिस इज नॉट समथिंग जो बिल्कुल आखिरी हो। इसके बाद और भी बहुत सारे मार्के आने वाले हैं, अहजाब आ रहा है, तबूक आएगा। तो मुसलमानों का ना एक क्लिनजिंग का प्रोसेस जो है वो शुरू हो चुका है। अब जबकि मुनाफिकीन जंग छोड़कर जा रहे थे, कब? जब वो अब्दुल्ला बिन उबई अपने 300 साथियों को लेकर अलग हुआ था ना, तो सहाबा इकराम ने उनको पुकारा था। जैसे जाहिर है पता तो नहीं कि कौन मुनाफिक है मेरे साथ खड़ा है, कोई मुनाफिक है या बड़ा सच्चा मोमिन है, इसको तो कोई नहीं जान सकता, जैसे पहले मैंने बताया कि अल्लाह ही जान सकता है। तो उन्होंने कहा होगा कि यार तुम कहाँ जा रहे हो? तो क्या कहा? देखिए, वकील लहुम तालू कातिलू फी सबीलिल्लाह, और कहा गया कि आओ जंग करो अल्लाह के रास्ते में। तो इसमें सबसे बड़ी मोटिवेशन क्या है कि कातिलू फी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में किताल करो। जाहिर है मोमिन के लिए ये बहुत बड़ी मोटिवेशन की बात है कि अल्लाह की राह में किताल करे, लेकिन मुनाफिकों के लिए नहीं थी। तो साहबा इकराम ने जब देखा कि इनके ऊपर ये बात असर ही नहीं कर ली, तो उन्होंने एक और टेक्निक यूज की, और वो क्या थी? अविदफाऊ, दिफा करो। यानी अल्लाह के रास्ते में किताल करना तो तुम्हें बॉदर नहीं, तुम बॉदर नहीं कर रहे इस बात को, कम से कम दिफा ही कर लो। ये मदीना शहर तुम्हारा भी शहर है, सिर्फ हमारी औरतें और बच्चे तो वहां पर नहीं है, तुम्हारे भी हैं। और अगर कुरैश ने मदीना पर हमला कर दिया तो नुकसान सबका होगा। और फिर एक और बात कि ठीक है, नबी का, अल्लाह और नबी का तो तुम्हें लिहाज नहीं है, तो अपनी कबायली असबियत का ही लिहाज कर लो। लेकिन उन्होंने जवाब क्या दिया? देखिए, कौलू लौ नालमु क़ितालन लत्तबानाकुम, उन्होंने कहा अगर हम जानते होते जंग करना तो जरूर तुम्हारी पैरवी करते। यानी इस आयत से यूं लगता है कि जैसे वो कह रहे हैं कि हमें शायद जंग लड़नी नहीं आती, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है। असल में वो, उनका मतलब ये था कि तुम तो कुरैशी हो, मक्का से आए हो, ज़ाहिर है हिजरत करके गए थे मुसलमान। जो कौम तुम्हारे खिलाफ जंग करने आ रही है वो भी मक्की, यानी कुरैशी आ रहे हैं तुम्हारे खिलाफ जंग करने। तो ये तो एक नूरा कुश्ती है, ये तो एक रिग्ड गेम है, तुम वैसे ही हमें हमारी मतलब जानों की शामत आई हुई है। तो ये असली जंग है ही नहीं है, ये इनका ख्याल था। तो इसलिए उनका कि असली जंग होती ना तो हम जरूर ये जंग लड़ते। यानी उनके ख्याल में ये नूरा कुश्ती हो रही थी। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये बात कह के उस दिन वो कुफर के ज्यादा करीब हो गए थे। यानी जिस्मानी तौर पर जंग में मौजूद तो थे ही कुछ लोग, उनमें से फिर भी रह गए थे जैसे हमने देखा था, लेकिन इनके दिल मुसलमानों के साथ ना थे। तो अब ना ही रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, उनके दिलों में मुनाफकत भरी हुई थी, मुसलमानों के लिए कोई खैर खाही नहीं थी। तो मुनाफकत जो है वो जाहिर है कि कुफर के करीब है। तो फिर वो क्या बात कर रहे थे? अल्लाह ताला ने कहा ना, वो कह रहे थे अपने मुंह से जो कि उनके उसमें था, वो जो उनके दिलों में नहीं था। दिलों में अच्छी तरह से जानते थे कि जंग ठीक हो रही है, असली जंग है, लेकिन मुंह से कुछ और प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। और मुनाफिकत होती ही ये बात है कि यही चीज है कि दिल में कुछ और रखना और मुंह पे कुछ और कहना।
تو یہاں پہ اسی بات آ رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے آگے آخر میں کیا کیا فرمایا کہ واللہ عالم بما یکتمون، کہ جو وہ چھپاتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے۔ کیا چھپا رہے تھے؟ دیکھیں دلوں میں کیا چھپایا جاتا ہے۔ ایک تو ایمان بھی دل کے اندر ہی ہوتا ہے، منافقت دل کے اندر ہوتی ہے، دینی خیر خواہی دل کے اندر، نیت کا خالص ہونا دل کے اندر۔ تو اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید بھی جانتا ہے۔ الذین قالوا لاخوانہم وقعدوا لو اطاعونا ما قتلوا، اور وہ جنہوں نے اپنے بھائیوں سے کہا اور خود بیٹھ گئے، یعنی خود جنگ نہیں کی، قعدوا کا مطلب ہے خود بیٹھ گئے، جنگ نہیں کی۔ لو اطاعونا ما قتلوا، اگر وہ ہماری اطاعت کرتے تو وہ قتل نہ کیے جاتے۔ قل کہہ دیجئے فدرعوا عن انفسکم الموت ان کنتم صادقین، کہ پھر دور کر دو اپنے نفسوں سے موت کو اگر تم سچے ہو۔ یہ بات پہلے بھی گزر چکی ہے نا۔ اب دیکھیے کہ اس میں جو لفظ ہے نا، ایک لی اخوانہم اور ایک فدرعو، ان دونوں کو ہم دیکھیں گے۔ لی اخوانہم کے دو ترجمے ہو سکتے ہیں، ایک یہ کہ اپنے بھائیوں کو کہا، اور ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اپنے بھائیوں کے بارے میں کہا۔ تو اس کو اپلائی کیسے کریں گے کہ اپنے ان بھائیوں کو کہا جو قتل ہو گئے تھے، یا ان کے بارے میں کہا جو قتل ہو گئے تھے۔ جیسے ہوتا ہے نا کہ ڈیڈ باڈی پڑی ہو تو بات کی جا رہی ہوتی ہے کہ ہائے ابھی تو تم اتنے جوان تھے، ابھی تو تمہاری کھیلنے کودنے کی عمر تھی اور تم اس دنیا سے چلے گئے، اس طرح سے بات کی جاتی ہے نا۔ یہ وہی والا سین ہے۔ اور کن لوگوں نے یہ بات کی تھی؟ جنہوں نے خود جنگ میں حصہ نہیں لیا، خود بیٹھے ہوئے، اور کیا کہا کہ اگر تم ہماری اطاعت کرتے نا، یعنی تم بھی گھروں میں بیٹھے رہتے، تو تمہیں موت نہیں آنی تھی۔ تو یہی بات پہلے بھی گزر چکی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس سوچ کا کیا جواب دے رہے ہیں کہ قل فدرؤا عن انفسکم، ٹھیک ہے اپنے اپنے نفسوں سے دور کر دو موت کو، الموتا ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو۔ فدرؤ کو دیکھیے، فدرؤ درا یدرو سے ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کو زبردستی نقصان دہ راستے سے دور کر دینا، زبردستی نقصان دہ راستے سے دور کر دینا۔ جیسے کہ آپ نے ڈراماز یا موویز میں اکثر دیکھا ہوگا کہ کوئی جیسے کیجولی نا سڑک پہ واک کر رہا ہوتا ہے، تو کوئی ٹرک اس کو ہٹ کرنے والا ہوتا ہے، لیکن کوئی ایک تیسرا بندہ آتا ہے جو کہ اکثر ہیرو ہوتا ہے، اور وہ اس کو دھکا دے کے سائڈ پہ کر کے اس کی جان بچا لیتا ہے۔ تو کیا کیا اس نے؟ زبردستی نقصان دہ راستے سے دور کیا۔ تو کہا جا رہا ہے کہ اپنے آپ سے موت کو زبردستی دھکیل کر ہٹا دو نا، وہ موت جو تمہیں پہنچتی رہتی ہے۔ آپ بستی میں رہتے ہو مدینہ کی، تو کچھ نہ کوئی تو روز روز مار ہی رہا ہوتا ہے، یا تم پہ کوئی باہر سے خبریں آ رہی ہوتی ہیں کہ نیچرل ڈیتھ ہو رہی ہوتی ہے۔ تو اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ تمہارے بھائی یا ساتھی تمہارے ساتھ ہوتے تو نہ مرتے، تو پھر اپنے آپ سے موت کو ٹال کے دکھا دیا کرو۔ تو کیا سبق ہے اس میں ہمارے لیے؟ وہ جو ہم پہلے بھی پڑھ کے آئے ہیں کہ موت کا وقت بھی اٹل ہے، اور کس طریقے سے آئے گی یہ بھی مقدر ہے۔ تو پھر ڈر کس چیز کا ہو اور ہم الزام کس پر دھریں؟ تو یہ دونوں چیزیں نہیں کر سکتے ہم۔ تو یہ اور دوسری بات یہ ہے کہ موت کا پتہ ہے کہ وہ آنی ہے، تو یہ چیز انسان کو فیئر لیس کر لیتی ہے کہ ایک وقت مقرر ہے، اس سے پہلے تو آ نہیں سکتی، نہ وہ وقت ٹلے گا، نہ اس اپنے وقت سے جلدی ہوگا۔ تو ایک انسان کے اندر یہ اس چیز کا ایمان بھی نا بہت فیئر لیسنس بھر دیتا ہے۔ 169 کو دیکھیں پلیز، کسی کا مائک آن ہے، آف کر دیجیے گا۔ وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتًا، اور آپ ہرگز گمان نہ کریں ان کو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے مردے، یعنی ہرگز آپ نہ سمجھیں ان کو جو اللہ کے راستے میں قتل کر دیے گئے مردہ، بل احیاء عند ربہم یرزقون، بلکہ وہ زندہ ہیں اپنے رب کے پاس رزق دیے جاتے ہیں۔ اس میں نا 169 سے لے کے یہ جو ابھی آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے 171 تک اللہ کی راہ میں قتل ہونے کی فضیلت بتائی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ پہلا دیکھیے اس میں ولا تحسبن، تحسب لا تحسب، ایک چھوٹی سی بات شاید ہم نے پہلے کی تھی، فعل امر اور فعل نہیں۔ فعل امر کیا ہوتا ہے؟ کمانڈ کرنا، ڈو اٹ، یعنی گمان کرو، اور ایک ہوتا ہے مت گمان کرو، اس کو کہتے ہیں فعل نہیں، یعنی یہ بھی کمانڈ ہی ہوتی ہے لیکن نیگیٹو سینس میں ہوتی ہے۔ کہتے ہیں نا روکنے کے لیے بھی تو کمانڈ دی جاتی ہے نا، تو یہ روکنے کی کمانڈ ہے کہ یہ یعنی آرڈر دیا جا رہا ہے کہ تم یہ ہرگز گمان نہ کرو۔ اور نون مشدد ہے، آپ دیکھیے تحسبن، نون مشدد میں بھی تاکید کا انداز ہوتا ہے، تو ترجمہ کچھ اس طرح سے ہوگا کہ تم گمان کرنے کی جرت تک مت کرو۔ کیا کیا گمان کرنے کی جرت نہ کرو؟ کہ وہ جو اللہ کے راستے میں مارے گئے ہیں وہ مردہ ہیں،
اور ایسی ہی بات سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 154 میں آئی تھی، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، اور تم مت کہو ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جائیں مردہ، بل احیاء، بلکہ وہ زندہ ہیں، وَلَٰكِن لَا تَشْعُرُونَ، لیکن تمہیں ان کی زندگی کا شعور نہیں ہے۔ اب فرق کیا ہے دونوں مقامات میں؟ وہاں پہ بھی اسی طرح کی بات آئی تھی، تقریباً یہاں پہ بھی ایک چھوٹے سے فرق کے ساتھ یہی بات آ رہی ہے۔ دیکھیں البقرہ میں جنگ سے پہلے کے حالات پہ بات تھی، یعنی بدر کے لیے تیار کیا جا رہا تھا وہاں پر۔ موت کی بات بھی آئی تھی، قتال کا بھی ایک پورا چیپٹر ہم نے البقرہ میں پڑھا تھا، یعنی مسلمانوں کو ذہنی طور پر تیار کیا جا رہا تھا۔ ذہنی طور پر قتال کے لیے تیار کرنا، میدان جنگ میں آ کر قتل کو ایکسپیرینس کرنا، موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا، دو الگ چیزیں ہیں نا، ٹھیک ہے، سینیریوز الگ ہیں، جیسے نہیں ہو سکتے۔ اب اس سچویشن میں موت ایکسپیرینس ہو چکی ہے، تو کیا کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کہ اب یہ سوچنے کی جرت بھی مت کرو، کہاں یہ کہ منہ سے بات نکالو، سوچو بھی مت، کیوں؟ کیونکہ بل احیاء، وہ زندہ ہیں، اور وہ زندہ ہے، اور بلکہ وہ رزق بھی دیے جاتے ہیں اپنے رب کے ہاں۔ تو تمہیں اصل میں کیا سمجھنا ہے؟ تفسیر سے اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ وہ زندہ ہیں اور رزق دیے جاتے ہیں۔ البقرہ میں کہا تھا ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہے، تمہیں ان کی زندگی کا علم نہیں ہے، لیکن یہاں بات تھوڑی سی آگے بڑھائی گئی ہے، رزق کی بات آئی ہے، اور آپ کو پتا ہے کہ رزق کا تعلق جو ہے وہ زندگی کے ساتھ ہوتا ہے۔ اب تھوڑا سا ٹائم ہے، حضرت مصعب بن عمیر جو ہے نا، وہ مہاجرین کی طرف سے مسلمانوں کے جو لشکر ہے احد میں، ان کے علم بردار تھے۔ اب ہوا کیا کہ مصعب بن عمیر شہید ہو گئے تھے رضی اللہ عنہ اسی جنگ میں۔ ان کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، تو دشمن نے ان کا ایک بازو کاٹا، پہلے دایاں بازو کاٹا، پھر انہوں نے جھنڈا بائیں بازو میں پکڑ لیا، پھر انہوں نے بایاں بازو کاٹا، پھر انہوں نے جھنڈا نا گھٹنے اور سینے کے بیچ میں بھینچ لیا، لیکن شہید ہو گئے، زخموں کی تاب نہیں لا سکے۔ اب مصعب بن عمیر کے ایمان لانے کا اگر ہم واقعہ پڑھیں تو مصعب بن عمیر جو ہے نا وہ بہت ہی امیر باپ کے بیٹے تھے، لیکن یہ تھا کہ ان کے فادر جو ہیں وہ فوت ہو چکے تھے۔ مصعب بن عمیر جیسے آج کل کے نوجوانوں کو برانڈڈ ڈریس اور برانڈز کا کریز ہے نا، مصعب بن عمیر ویسے تھے۔ وہ ان کے کپڑے یمن اور شام سے سل کے آتے تھے، رہتے مکہ میں تھے، یمن اور شام سے کپڑے سل کے آتے تھے، اور پرفیومز ایسی ایسی یعنی عطر ایسے ایسے لگاتے تھے کہ جس گلی سے گزر جاتے تھے لوگوں کو پتا ہوتا تھا کہ یہ مصعب گزر کے گئے ہیں، ویسے اس طرح کے عطر وہی استعمال کرتے ہیں۔ جب مسلمان ہو گئے تو چچا تھا کیونکہ اب ان کو لک آفٹر کرنے والا، تو اس نے کہا کہ گھر، اب وہ لوگ تو یہی چاہتے تھے کہ یہ واپس آ جائے اپنے دین میں۔ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، تم ہمارے دین کو برا کہتے ہو نا، نکل جاؤ ہمارے گھر سے۔ اور مصعب رضی اللہ عنہ نکلنے لگے ہیں گھر سے۔ اب چچا نے دیکھا کہ میں نے تو دھمکی دی ہے، یہ تو واقعی جا رہا ہے، تو اس نے کہا رکو، یہ جو کپڑے تم نے پہن رکھے نا، یہ بھی تمہارے مشرک باپ کی کمائی سے ہیں، ان کو بھی اتارو۔ اور کپڑے اتروا لیے، مصعب رضی اللہ عنہ نے اتار دیے کپڑے، اسی حالت میں اپنی ماں سے ملنے گئے۔ ماں نے اپنی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیا، پوچھا کیا ہوا ہے مصعب؟ انہوں نے کہا ماں میں